इचोचा शरीफ से वाकई बहुत बुरी खबर आई है निकल के मेरे अजीज। सैयद साहब पर हमला कर दिया गया है। और कौन से सैयद साहब पर? जो पिछले एक ज़माने से मुंबई के अंदर रह रहे हैं, जो किचोचा शरीफ से ताल्लुक़ रखते हैं। मेरे अजीज, इन पर हमला क्यों किया गया, क्या वजह रही, ये मैं आपको बताऊंगा इंशाअल्लाह ताला। पहले सैयद साहब की ज़ुबानी को सुन लीजिए। आप मुसलमान हैं, आपने इस वीडियो को प्ले किया है, आपको ये वीडियो देखनी लाजमी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जो पैगाम इस वीडियो के अंदर छुपा है उसको आपको जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सब कुछ आपके सामने क्लियर हो जाएगा। ये सादात इकराम मेरे अजीज, जिनकी ताज़ीम करना हमारे ऊपर लाजमी है, लाजिम हमारे ऊपर मेरे अजीज। इनके ऊपर हाथ उठाया इन कमबख्तों ने, जो अपने आप को मुसलमान कह रहे हैं। लेकिन करबला के मैदान को तो आप भूले नहीं होंगे ना। इमाम हुसैन के सामने खड़े थे, वो भी अपने आप को मुसलमान कहते थे, वो भी उनके नाना का कलमा पढ़ते थे, लेकिन वो सिर्फ नाम के मुसलमान थे, ईमान के मुसलमान नहीं थे। ऐसे कुछ लोग आज भी हैं जो सादात इकराम पर हाथ उठाया, सैयदों पर हाथ उठाया। अल्लाह अकबर। सुनिए सैयद साहब ने क्या बताया। वीडियो को लाजमी आगे शेयर करना, ताकि इन कमबख्तों को कड़ी से कड़ी सजा मिलनी चाहिए। पूरे हिंदुस्तान के अंदर ये वीडियो जाना चाहिए। देखिए जरा। मुंबई में हम तकरीबन 70 साल से रह रहे हैं। 70 साल। इन 70 सालों में आज तक किसी से अबे तबे भी नहीं हुआ, गाली गलौज भी नहीं हुआ। हमारे बड़े साहबजादे सैयद मोईद अशरफ, वो पाला गली से जा रहे थे तो पीछे से मजीद लाला का लड़का जो था, छोटा लड़का, उसने आगे स्कूटर छोड़ उनसे टकरा दिया, उनके स्कूटर से। तो उन्होंने कहा तुमको दिखता नहीं है? तो उसने कहा नहीं है, चल भाग, गाली करने बकने लगा। फिर उसने अपने बाप को फोन लगाया तो उनका उसका बाप भी गाली बकने लगा, और वो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग करके तेरे समझ में नहीं आता तू कौन है, कौन कहाँ का है तू भाई? तो उन्होंने कहा आप पहचानते नहीं, मैं आपको पहचानता हूँ। कहना चल, उसमें गाली गलौज हुई, बात खत्म हो गई, कोई लड़ाई झगड़ा नहीं उस वक्त हुआ। पाला गली से आ गए, मैं डीसीबी बैंक में रहता हूँ। वहाँ नीचे आ गए तो हमारे छोटे भाई के यहाँ सैयद निजाम अशरफ साहब, जो ज़करिया मस्जिद के इमाम है, उनके घर के अंदर कुरान खानी थी। तो हमने कहा, मोहित से कहा, पिज़ाई से कहा, अपनी स्कूटर निकालो, चलते हैं तुम्हारे चाचू के घर। हम लोग, क्योंकि हमारा रास्ता है दाऊद फाजल से ही हम लोग निकलते हैं, वहां से डोंगरी से आते हैं, वही रूट पकड़ते हैं। तो जब दाऊद फाजल के सामने आए तो ये 10-12 लोग वहां मौजूद थे। एक लड़का जो मोहित के जिससे बात हुई थी, वो कह रहा है देखो यही लड़का था, इसको यही लड़का था। फिर उन्होंने घेर लिया, और घेरने के बाद उन्होंने डंडे से, लाठी से, और वो क्या नाम है, वो क्या आपके कुर्सी से, और वो जो सीढ़ी होती है काम करने के लिए, लेडर जो होता है, उससे, और हमको भी मारा। हमारे सर में लगी वो चोट, हमारे पैर में, हमारे हाथ में। हमारे बड़े साहबजादे को ज्यादा चोट आ गई, उसके सब सूजन आ गई है, पूरी सर में आ गई। हमारे छोटे वाले लड़के को ऐसा मारा, वो गिर गया, उसके कमर में है, उठ नहीं पा रहा है वो। अभी उनका सब एक्सरे होने गया है, जब हम लोग मेडिकल में बैठे हैं। तो और मेरे पास डंडा भी नहीं था। डंडा जो था वो 4 खाने वाला नहीं होता, वो था, नहीं तो मैं कुछ तो अपनी दफा करता। तो वो तो हाथ में फौरन चारों डंडा अलग से हो गया, उससे मैं कुछ कर भी नहीं सकता था। मेरे पास अगर ये डंडा होता तो वो 10 लोगों को मैं चैलेंज करता हूं आज आपके सामने कि वो आए, और एक डंडा मेरे पास रहेगा, उनके पास सारे डंडा रहेगा। अगर मुझे मार के दिखा दे माई के लाल है, तो उसी सबको माफ कर दूंगा। लेकिन मैं उन्हें माफ नहीं करूंगा। मैं अल्लाह की बारगाह के अंदर, अल्लाह की हुजूर में इसको करता हूं कि इन लोगों ने 70 साल में जो नहीं हुआ, जो किसी ने आज तक अभी तक नहीं कहा, और उन्होंने सब बच्चों ने, जब मैंने कहा मैं इमाम हूं, मैं सैयद साहब हूं, मुझे क्यों मार रहे हो, क्यों मार रहे हो मेरे बच्चों को? अरे तेरी माँ का, तेरी बहन का, तेरा क्या चाल है, तुमको तो मार डालेंगे, खत्म कर देंगे, ऐसा वो लोग कर रहे थे। तो वो पब्लिक वहां आ गए तो बच गए, नहीं हो सकता शायद जान भी चली जाती है हमारी। हाँ, मोइज मियां को काफी चोट आ गई, हमारे बड़े साहबजादे को, छोटे वाले साहबजादे जो गिर उनको मारा। हाँ, अभी उनको सिटी स्कैन और एक्सरे के लिए उनको भेजा गया। मैं अभी हॉस्पिटल में बैठा हूँ। ये है आज। और वो लोग क्या है कि ड्रग्स का धंधा करते हैं, वो लोग नशे का धंधा करते हैं, एमडी का धंधा करते हैं, इसलिए उनकी ताकत बढ़ी हुई है। उनके अंदर नशे की ताकत है, उनके अंदर पैसे की ताकत है। वो चाहे जानते हैं कि हम तो खरीद लेंगे, पुलिस को भी खरीद लेंगे, हम घर जहाँ कर लेंगे, वो ये ताकत इसलिए नहीं। अगर उनके पास ये ताकत ना होती तो ये आज हरकत नहीं करते वो लोग। मैं तमाम अवाम उन्नास से ये कहता हूं कि कम से कम ऐसे लोगों को निशानदेही करें जो इस तरह के ड्रग्स का धंधा करते हैं, जो एमडी का धंधा करते हैं, उनको निशानदेही करें। और पुलिस से भी मैं गुजारिश करूंगा कि ऐसे लोगों को आप नजर में रखें, और ऐसे लोगों के ऊपर उनको पकड़ें, इनके साथ उनका जो कानूनन वो होता है। मैं अपनी तरफ से कुछ भी नहीं करूंगा, लेकिन मैं अल्लाह की बारगाह में अपना मैंने हिसाब किताब रख दिया है, और अल्लाह से बड़ा कोई इंसाफ करने वाला नहीं है। ये क्या, ये बड़े बड़े फिरौन आए, वो चले गए, खत्म हो गए। आज वो उन्होंने, मैं चिल्ला के कह रहा हूं मैं इमाम हूं, मैं सैयद हूं, सैयदों को तुम लोग पीट रहे हो, मार रहे हो। तेरी माँ का, तेरी बहन का, सब वहां जितने लोग थे सब ये बोल रहे थे, सब के सब ऐसा बोल रहे हैं। मैं पुलिस से एक मतलब और गुजारिश करूंगा कि सख्त से सख्त कार्रवाई की जाए, और जो भी है, हम सब जगह खड़े हैं और बोलने के लिए। हम लोग डरते नहीं हैं। करबला का आपने कहानी सुनी होगी, हम वही उसी खानदान से हैं। हम उसी खानदान से हैं। करबला की कहानी सुनी होगी आपने। सादात किराम मेरे अजीज, आले रसूल हैं, इन पर हाथ उठाया आप लोगों ने। शर्म आनी चाहिए, डूब के चुल्लू भर पानी में मर जाना चाहिए ऐसे लोगों को। कड़ी से कड़ी कार्रवाई इनके खिलाफ होनी चाहिए। जिसने भी इनको टॉर्चर किया, इनको मारा पीटा, जो भी है वो असल में असल मकसद क्या है, क्यों हुआ इन पर यह हमला,
وہ اپنی میں دکھا رہے ہیں میں کہ ہمارے آگے تو کوئی کچھ نہیں. مسلمان ہو یا کوئی بھی ہو, انسان اپنی میں دکھاتا نا, اس کی میں دنیا میں تو تم اپنی میں دکھا لو گے, لیکن اللہ رب العزت دنیا میں ہی آپ کو دکھائے گا. آخرت میں تو آپ کو ملے گا, اس کا کڑا پیغام ملے گا, لیکن دنیا میں بھی وہ آپ کو دکھا دے گا انشاءاللہ تعالی. بالکل. تو یہ اپنی میں کے چکر میں ان پر یہ حملہ ہوا, جبکہ بات بیت گئی تھی, دونوں میں کچھ کہا سنی ہوئی تھی, بیت گئی تھی. بعد میں 10-12 لڑکے بیٹھے, سید صاحب نے بتایا کہ سامنے جو آ رہے ہیں تو کوئی یہی تھا وہ. بعد میں ان کو مطلب دوسرے دن یا اسی دن گھیر کے مارا گیا. خیر اللہ آسانی فرمائے اور ان ظالموں کو اللہ اپنے انجام تک پہنچائے. دعا کرے اور بھائی ویڈیو کو لازمی شیئر کرے, اور اس علاقے کے جتنے بھی ممبئی میں جہاں یہ واقعہ پیش آیا, جتنے بھی مسلمان ہیں, میری سب سے گزارش ہے آپ اس علاقے میں رہ رہے ہیں تو ان لوگوں کے خلاف جنہوں نے آل رسول پر ہاتھ اٹھائے ہیں ان کے خلاف آپ سب FIR کروائیے, ان کو کڑی سے کڑی سزا دلوائیے. ہاں میری بس یہی گزارش ہے آپ سے, دل دکھا اندر سے میرے عزیز. آل رسول پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی آل سے ہیں یہ لوگ, اور آپ ان پر ہاتھ اٹھا رہے ہیں. یار لازمی ویڈیو کو آگے شیئر کرنا. میں ایک کلام پڑھتا ہوں, آپ کلام سن لیجئے. اور میں نے کل سوال کیا تھا آپ لوگوں سے کہ اسلام میں سب سے پہلے کون سی جنگ ہوئی تھی, جنگ کا نام کیا ہے, اس میں کتنے مسلمان تھے اور کتنے کافر تھے. تو ماشاءاللہ بھائیوں نے بہنوں نے بہت اچھا جواب دیا. اس کا صحیح جواب یہی ہے, جنگ بدر اسلام کی سب سے پہلی جنگ ہے, جس میں 313 مسلمان تھے اور 1000 سے تقریباً 1000 کے آس پاس کافر تھے. 2 ہجری 624 عیسوی کو 17 رمضان میں یہ جنگ ہوئی تھی میرے عزیز. اس کا صحیح جواب یہ ہے. ماشاءاللہ بہت سارے بھائیوں نے بہنوں نے اس کا جواب دیا. آج ایک سوال میں آپ سے اور کرتا ہوں, یہ بتائیے کہ جب پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام ہجرت کر کے مکے سے مدینہ گئے تھے, مدینہ منورہ کا پہلے کیا نام تھا, اور پھر جب مدینہ رکھا گیا تو کب اور کیسے مدینہ اس کا نام رکھا گیا؟ اے ہے مدینہ کا تو نام بھی لبوں پر آتا ہے تو دل کی کلیاں کھل جاتی ہے. میں بھی عمرہ کر کے آیا ہوں, مسجد نبوی میں آقا کے روزے کا دیدار کیا ہے یار, دل کی دنیا بدل جاتی ہے جب پہلی نظر گنبد خضرا پر پڑتی ہے, جب کعبہ شریف پر پہلی نظر پڑتی ہے تب بھی دل کی دنیا بدل جاتی ہے یار. آدمی اپنی کیفیت بھول جاتا, اپنی کیفیت بتا ہی نہیں سکتا کسی کو, ایسی کیفیت ہو جاتی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا فرمان اور سن لیجیے. حضرت سلمان ابن عامر ضبی رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ میں نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو فرماتے ہوئے سنا ہے کہ لڑکے کے پیدا ہونے کے ساتھ عقیقہ ہے, لہذا اس کی طرف سے جانور ذبح کرو. جب بھی آپ کے یہاں لڑکا پیدا ہو عقیقہ کرو اپنے بچے کا, اس بیٹے کا. تو میرے عزیزوں میرے پیاروں, کوشش کرنا اللہ رب العزت آپ کے تمام انتظامات عطا فرمائے. اگر آپ مفلسی میں ہیں, غریبی میں ہیں, اللہ تمام مومنین کو اس مفلسی سے, غریبی سے دور کر دے. جو قرض میں ڈوبے ہوئے مولا سب کو قرض سے نجات دے دے یا اللہ عز و جل. یا میرے پروردگار عالم جو بے روزگار ہیں ان کو نیک جائز روزگار دے دے یا اللہ. ہمارے جائز کاروبار میں خوب خوب برکت عطا فرما, آمین یا رب العالمین. یا اللہ جتنے لوگ مجھے دیکھتے ہیں, نہیں بھی دیکھتے, تمام مومنین کو مولا ہر آنے والی پریشانی سے محفوظ رکھ, آمین یا رب العالمین. آئیے میرے عزیز کلام سن لیجئے اور اپنا ایمان تازہ کر لیجئے. علی کلام شروع کرتے ہیں. غم ہو گئے بے شمار آقا, غم ہو گئے بے شمار آقا, بندہ تیرے نثار آقا, بندہ تیرے نثار آقا. غم ہو گئے بگڑا جاتا ہے کھیل میرا, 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 بگڑا جاتا ہے کھیل میرا. آقا آقا سوار آقا, آقا آقا سوار آقا. غم ہو گئے ٹوٹی جاتی ہے پیٹھ میری, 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 ٹوٹی جاتی ہے پیٹھ میری.
اتارا کا للہ یہ بوجھ اتارا کا غم ہو گئے بے شمار آقا بندہ تیرے نثار آقا بندہ تیرے نثار آقا ہلکا ہے مگر ہمارا پلہ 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 ہلکا ہے مگر ہلکا ہے اگر ہلکا ہے اگر ہمارا پلہ ہلکا ہے اگر ہمارا پلہ ہلکا ہے اگر ہمارا پلہ ہلکا ہے اگر ہلکا ہے اگر ہمارا پلہ بھاری ہے تیرا وقار آقا بھاری ہے تیرا وقار آقا غم ہو گئے بے شمار آقا بندہ تیرے نثار آقا بندہ تیرے نثار آقا اتنی رحمت رضا پہ کر دو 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 لا يقربه البوار آقا لا يقربه البوار آقا غم ہو گئے بے شمار آقا بندہ تیرے نثار آقا امید کرتا ہوں یہ کلام آپ نے پورا سنا ہوگا اپنا نام اور اپنے گاؤں کا نام ہمیں لکھ کے ضرور بتائیں کہ آپ کہاں سے ہمیں دیکھ رہے ہیں اور ایک پیارا سا لائک بھی کر دیں انشاءاللہ تعالیٰ ملتے ہیں کل کسی نئے پیغام میں اپنا خیال رکھے گا اللہ حافظ السلام علیکم